बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कि जो मुसलमानों की हुकूमत बरसग़ीर में स्टार्ट हुई है, स्पेशली जो 1206 के बाद, तो महमूद गजनवी जो अफ़गानिस्तान से यहाँ बरसग़ीर पर हमलावर हुए, 17 उन्होंने मशहूर हमले किए। और उसके बाद जो है उनका ये था कि उन्होंने मुस्तकिल कोई हुकूमत कायम नहीं की थी। वक्तिया आके हमला कर जाते थे, फिर उसके बाद वापस लौट जाते थे। तो जाके जो मुस्तकिल हुकूमत कायम हुई है 1206 में। तो इससे पहले जो सुल्तान थे मोहम्मद गौरी भी कुछ अरसा रहे हैं। तो इस सारे अरसे को गौरी सुल्तनत भी, पहली जो हुकूमत थी इसको गौरी सुल्तनत भी कहा जाता है, और जो ख़ानदान ग़ुलामा भी कहा जाता है। यानी मतलब इसमें जो जितने भी थे वो ग़ुलाम लोग जो थे वो इसमें हुक्मरान रहे हैं। तो ये जो कुतुबुद्दीन ऐबक हैं, ये मोहम्मद गौरी के ग़ुलाम थे। तो इन्होंने बाकायदा जो है वो लाहौर में इन्होंने अपना वो जो है ना हुकूमत कायम की, और वहाँ से इन्होंने मुस्तकिल वहाँ रहना भी शुरू कर दिया, वरना पहले वापस चले जाते थे अफ़गानिस्तान। तो पहला जो हुक्मरान है मुस्तकिल जो शुमार किया जाता है वो कुतुबुद्दीन ऐबक है, और ये ख़ानदान ग़ुलामा में से है। उसके बाद आराम शाह है, मशहूर जो है बहुत ज़्यादा, इल्तमश है, और उसके अलावा रज़िया सुल्ताना जो है ये इल्तमश की बेटी, ये बहुत मशहूर जो थी सुल्ताना थी। और इन्होंने यानी ये वाहिद फ़ीमेल है जो सबसे पहले जो है वो यहाँ हुक्मरान बनी हिंदुस्तान की, और ये मर्दों के कपड़ों में बाहर घूमती फिरती थी। तो बड़े मतलब बेहतरीन किस्म की जो है ना वो हुक्मरान थी। तो ये भी मशहूर सवारन के बारे में आता है। तो इसके अलावा आ गया इस जो था इस सुल्तनत का लास्ट जो था वो शमसुद्दीन कैमरस जो थे वो इसके लास्ट जो थे हुक्मरान थे। और इसके बाद जो आता है दौर आता है वो गौरी सुल्तनत जो है ना वो ख़त्म हो गई। तो उसके बाद जो है वो खिलजी सुल्तनत का दौर आता है। तो गौरी सुल्तनत जो है वो 97 ईयर्स जो है ना वो तकरीबन रही है। उसके बाद जो खिलजी सुल्तनत है तो 1290 से शुरू हुई है, और इसमें पहले जो इसके सुल्तान थे जलालुद्दीन फ़िरोज़ खिलजी थे, और उसके बाद फिर इसकी नस्ल से मुख्तलिफ जो लोग हैं तो ये गुज़रे हैं। तो खिलजी सल्तनत का अख्तिताम हुआ है 1220 में, यानी 1290 से 1320 के दरमियान इनकी हुकूमत रही है। तो 30 साल इनका दौर हुकूमत रहा है। और उसके बाद तुगलक सुल्तनत जो है वो स्टार्ट हुई है। तो ये 1320 से स्टार्ट हुई है, और पहले इसके जो हुक्मरान थे ग़ियासुद्दीन तुगलक थे, और उसके बाद फिर ये इनके हुक्मरान गुज़रे हैं। तो लास्ट इनका जो रूलर था, जो हुक्मरान था, वो था दौलत शाह। तो 1413 तक ये लोग रहे हैं। तो इनका दौर हुकूमत जो है वो तकरीबन 94 साल रहा है। और उसके बाद जो है वो सईद सुल्तनत कहते हैं इसको। तो ये 1414 में स्टार्ट हुई। खजर खान इसके पहले जो हुक्मरान थे, और लास्ट इसके थे अलादीन आलम शाह, इसके लास्ट हुक्मरान थे। और इसका दौर हुकूमत जो रहा है वो तकरीबन 37 साल रहा है। अच्छा, उसके बाद जो है वो लोदी सुल्तनत शुरू हुई है। तो 1451 से लेकर जो है वो 1517 तक, तो ये तीन मशहूर जो है इसके हुक्मरान थे, ये गुज़रे हैं। तो पहले जो थे वो बहलूल लोदी थे, और लास्ट में जो थे ये इब्राहिम लोदी, बड़े मशहूर हैं क्योंकि इनके साथ जो है वो ज़हीरुद्दीन बाबर का टाकरा हुआ था पानीपत के मैदान में। तो इसलिए जो है वो ये बड़े मशहूर हैं। तो लोदी जो सुल्तनत थी ये 75 साल तकरीबन रही है। तो उसके बाद जो है वो मुग़लिया सुल्तनत का आगाज़ हुआ है। और 1526 में पहले जो मुग़ल बादशाह थे ज़हीरुद्दीन बाबर, इन्होंने जो है वो इख्तियार संभाला। तो ये जो मुग़लिया सुल्तनत थी, तो इसके जो पहले दो हुक्मरान थे ज़हीरुद्दीन बाबर और हुमायूं, तो इन्होंने अपना वक्त गुजारा। और उसके बाद जो है वो बीच में जो है वो शेरशाह सूरी ने इस पर कब्ज़ा किया हुआ था इक़्तिदार पे। तो ये 1526 से लेकर 1530 तक ये दो हुक्मरान गुजरे। उसके बाद फिर बीच में जो है वो सूरी सुल्तनत का आगाज़ हुआ। शेरशाह सूरी इसके पहले जो हुक्मरान थे। तो ये 1539 से लेकर 1555 तक
اس عرصے میں یعنی تقریباً یہ 15-16 سال کا وقت بنتا ہے، تو اس میں سوری سلطنت قائم رہی ہے۔ یہ شیر شاہ سوری اس کے بڑے مشہور جو تھے حکمران تھے، اور اس کے لاس جو تھے الیگزینڈر سوری تھے حکمران اس کے۔ تو یہ فرسٹ اور لاسٹ کو آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے، اور پھر یہ دور حکومت جب سٹارٹ ہوتا ہے یہ اور اینڈ جو ہوتا ہے یہ بھی آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے، اور ٹوٹل جو ڈیوریشن ہے اس کو بھی مائنڈ میں رکھنا ہے۔ اس کے متعلق ایگزام میں آپ کے این ٹی ایس پی سی اور سی سی اور ڈفرینٹ جو آپ کے ایگزامز ہیں کمپٹیٹیو، اس میں آپ سے سوالات پوچھتے ہیں۔ تو سوری سلطنت پھر 1555 میں ختم ہوئی، اور پھر دوبارہ جو ہے وہ ہمایوں صاحب جو ہے وہ یہاں پر قابض ہوئے، ایران کی مدد سے انہوں نے دوبارہ حملہ کر کے اپنی جو ہے نا وہ گدی دوبارہ حاصل کی تھی۔ تو 1555 کے بعد جو ہے وہ ہمایوں کا بیٹا جو تھا جلال الدین اکبر، اور یہ بڑا مشہور بادشاہ تھا، تو انہوں نے تقریباً 50 سال حکومت کی ہے۔ اس کے بعد جہانگیر آ گیا، اس کے بعد شاہ جہان آ گیا۔ 1605 سے لے کر 1628 تک جو ہے وہ جہانگیر رہا ہے، اور 1628 سے لے کر 1659 تک جو ہے وہ شاہ جہان رہا ہے، اور اس کے بعد اورنگزیب جو عالمگیر تھے بڑے مشہور بادشاہ ہیں، تو 1659 سے لے کر 1707 تک یہ رہے ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ جو آپ کا مغلیہ سلطنت ہے تو اس کے زوال کا دور شروع ہوا، کیونکہ اس کے بعد اچھا کوئی تگڑا سا ان کو جو حکمران نہیں ملا۔ تو یہ پھر آپ دیکھیں کہ مختلف ان کے نام ہیں، کوئی خاص اتنے مشہور نہیں ہیں۔ تو البتہ جو لاسٹ حکمران ہے جنہوں نے انگریز کے ساتھ ٹکر لیا تھا، تو وہ جو ہے ان کا نام جو ہے بہادر شاہ ظفر ہے 1837 میں۔ تو لاسٹ میں 1837 کے بعد یہ رہے ہیں، تو لاسٹ جب ان کا وہ 1857 کی جنگ آزادی ہوئی تب تک یہ رہے ہیں، تو یہ آخری حکمران تھے۔ تو تقریباً انہوں نے جو ہے وہ 315 سال جو ہے وہ حکومت کی ہے ہندوستان میں، مغلیہ جو حکمران تھے انہوں نے۔ اور اس کے بعد سٹارٹ ہوتا ہے آپ کا برطانوی راج۔ برطانیہ نے 1857 کو یہاں پر حملہ کیا، جو ایسٹ انڈیا کمپنی تھی انہوں نے، اور اقتدار سنبھالا۔ تو اس کے بعد جو ہے پھر ان کا اقتدار شروع ہوتا ہے۔ تو پہلے جو اس کے وائسرائے تھے وہ لارڈ کیننگ تھے، ان کا نام آپ نے ہر حال میں یاد رکھنا ہے۔ تو اس کے بارے میں کوشچن آتے رہتے ہیں۔ تو لارڈ کیننگ یہ کیا ہے؟ ان کا پہلا باقاعدہ جو تھا وہ وائسرائے بنا، اور اس سے پہلے یہ جن لوگوں کے پاس اقتدار تھا تو وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے پاس تھا، اور 1858 کے بعد پھر یہ جو ہے برصغیر کا جو تھا کنٹرول وہ سارا برٹش گورنمنٹ کے پاس چلا گیا۔ اور یہ جو برطانوی جو دور حکومت تھا یہ جا کے ختم ہوا 1947 میں، اور آخری جو تھے اس کے وائسرائے جو تھے وہ لارڈ ماؤنٹ بیٹن تھے، جنہوں نے 3 جون 1947 میں جو ہے نا پارٹیشن کا اعلان کیا، پلان بنایا، اور پھر یہاں پارٹیشن میں اینڈ تک رہے، اور یہ جو تھے آخری یہاں کے گورنر جنرل تھے۔ تو یہ بہت امپارٹنٹ ہے ہسٹری کے متعلق، تو آپ نے ان کو مائنڈ میں رکھنا ہے۔ تو مزید بھی ویڈیوز میرے چینل پر دستیاب ہیں، اور کچھ اپلوڈ ہوئی ہیں اور کچھ ہو رہی ہیں، تو میرے چینل کے ساتھ ان ٹچ رہیے۔ انشاءاللہ آپ کو کسی بھی ایگزام میں مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔